बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। कोयटा का सानिया कोई मामूली सानिया नहीं था। किसी और मुल्क में होता, कुछ लोग मुस्ताफ़ी हो चुके होते, कुछ लोग अपनी ज़िम्मेदारी कबूल करते, बड़े पैमाने पे गिरफ़्तारियाँ होती और शायद बहुत ज़्यादा जो एक गम की हालत है वो देखने को मिलती ऐवान इक़्तिदार के अंदर। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उल्टा ये कि जो बहुत से लोग सवाल पूछ रहे हैं, जो कि पूरा एक जमहूरी हक़ है हर किसी का, मेरे समेत पूरे पाकिस्तान के अवाम का हक़ है ये जानना कि कौन है जो उनको कत्ल करके चला जाता है और महफूज पनाहगाहों में चुप छुप जाता है और उनको पकड़ा नहीं जाता, कौन है जो दिन दिहाड़े आता है और लोगों का कत्लेआम करके चला जाता है और उनको कोई गिरफ्तार नहीं करता। ये वो सारे सवाल हैं जो कि हमें अपनी रियासत से पूछने हैं। कल यही सवाल जनाब महमूद खान अचकज़ई साहब ने पार्लियामेंट के ऐवान में कौमी असम्बली के अंदर ये पूछे और ये सवाल जो हम दोहराए देते हैं, उन्होंने बहुत सारे सवालों में एक सवाल ये किया कि जो सूरत हाल है उसमें खुदकुश हमले के बाद वज़ीर आज़म मुल्क में हालत जंग का ऐलान करें। उन्होंने ये भी कहा कि कोयटा में जो FC के एहलकार हैं वो जगह जगह मौजूद होते हैं, उसके बावजूद बलूचिस्तान हाई कोर्ट के सदर का कत्ल हो जाना और उनकी टारगेट किलिंग और उनको निशाना बनाना ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। खुदकुश हमलावर अस्पताल कैसे पहुंचे, कैसे कामयाब हुए, खुफिया इदारों की ये नाकामी है, दो शरीफों का अलहदा जाना कोयटा अच्छा तासुर नहीं, और बहुत सारे और सवालात जो कि एक आम शहरी और एक रुकने कौमी असम्बली के तौर पर अचकज़ई साहब ने पूछे, वो उन्होंने कल ऐवान के अंदर पूछे। उसके बाद आपने सुना होगा और सोशल मीडिया पे आपने ट्रेंड भी देखा होगा कि ये इनको रॉ का एजेंट और मौलाना फजलुर रहमान जिन्होंने ऐसे ही सवाल किए थे, मौलाना शेरानी, उनको भी रॉ का एजेंट करार दिया जा रहा है। हम ये नहीं चाहते कि इस धमाके के पीछे कौन है कौन नहीं है, हम नहीं जानते, हम नहीं कह सकते इस वक्त कि कौन है। अब से थोड़ी देर पहले वज़ीर आज़म ने भी तकरीर की है, उन्होंने भी किसी का नाम नहीं लिया, ना रॉ का ना NDS का। अलबत्ता चौधरी निसार साहब ने बहुत से शिकवे किए हैं, लेकिन मैं वो बाद में उस पर आती हूँ। इस वक्त हमारे साथ कोई और नहीं, पश्तूनख्वा अवामी पार्टी के, मिली अवामी पार्टी के सरबराह और रुकने कौमी असम्बली बहुत सीनियर सीजन पॉलिटिशियन जनाब महमूद खान अचकज़ई साहब हमारे साथ कोयटा से मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम बीबी, कैसे हैं आप? सर बिल्कुल ठीक ठाक, बहुत मेहरबानी। अचकज़ई साहब, आपकी तकरीरें सुन सुन के हमने अपने नज़रियात बनाए, आप जैसे बहुत से सियासतदानों की जिनके ऊपर पाकिस्तान को फ़ख्र होना चाहिए। लेकिन क्या वजह है कि इस वक्त आपके ख़िलाफ़ पूरा मीडिया, बल्कि मीडिया का एक बड़ा हिस्सा और जो एक सोशल मीडिया के ऊपर एक कैंपेन चल पड़ी है कि आपने कोई रॉ का और NDS को तहफ़्फ़ुज़ किया है पार्लियामान के अंदर, और अभी चौधरी निसार साहब ने भी कुछ ऐसी बात की है। सर चौधरी निसार साहब को तो मैं नहीं सुन सका। अस्मा बीबी, ये हमारी खुशकिस्मती से है या बदकिस्मती है? हमारी पार्टी, हमारे अकाबरीन को ये गालियाँ, ये दुश्मन तराजियाँ, ये बगावत थी और पाकिस्तान पर को नाम मानना और पता नहीं किसके एजेंट, हिंदुस्तान के एजेंट, अफगानिस्तान के एजेंट, इसके हमारे कान आदी हो चुके हैं। हमारी पार्टी, आपको पता है, हमारा जुर्म ये है कि हमने मदर वतन से मोहब्बत की है। यहाँ अंग्रेज़ बहादुर आया, हम किसी पे एहसान नहीं डालते, अंग्रेज़ बहादुर आया, कोई बोल नहीं सकता था, बल्कि पता नहीं क्या क्या लोग कहते थे। हमने मदर वतन की खातिर अंग्रेज़ बहादुर की मुखालिफत की और बड़ी खंदे पेशानी से सारी सूबतें बर्दाश्त की, जेल गए। फिर जब पाकिस्तान बना, हर गैर जमहूरी हुकूमत की हमने मुखालिफत की, उसकी टक्कर ली, लेकिन हमने न पाकिस्तान को बुरा भला कहा, न उसके नज़रिए को बुरा भला कहा। यह हमारा हक है। हमारी पार्टी की, हमारी तहरीक की सरिश्त पहले दिन से ये है, हमारी तहरीक एंटी इंपीरियलिस्ट थी और है। हमारी तहरीक एंटी फ्यूडल थी, बड़े बड़े ज़मींदारों, खानों, नवाबों की मुखालिफ थी। हमारी तहरीक जमहूरी थी। खुदा करके बालिग रायदी की बुनियाद पे 1970 में एक फेडरेशन बनी, उसमें बहुत सारी कमज़ोरियाँ थी। हम उसी, अब 14 अगस्त है, कुछ दिन बाद, 4 दिन बाद 14 अगस्त है, आज़ादी का दिन। मैं असम्बली में भी कहता रहा हूँ, अब आपके थ्रू फिर रिपीट करता हूँ। आज मैंने बार में भी बड़े सीनियर लोगों के सामने ये बात की थी। यानी अंग्रेज़ ने जब यहाँ कब्ज़ा किया था, असला भी आप भी जानती हैं, हमारे काबरीन जानते हैं, अंग्रेज़ ने हमें बहुत बेहतरीन एजुकेशन का निज़ाम दिया।
यहाँ बेहतरीन कम्युनिकेशन का निज़ाम दिया, जुडिशरी का निज़ाम दिया, सड़कें बनाई, रेलवेज़ बनाई, यानी इंसाफ दिया। बावजूद है कि वो गासिब था लाहौर में हर जगह। फिर हमने, और वो निज़ाम इतना बेहतरीन था एजुकेशन का कि हमारे जो अकबरीन हैं सब कॉन्टिनेंट के बड़े बड़े आलिम उस निज़ाम की पैदावार थे। मोहम्मद अली जिन्ना साहब इसी निज़ाम की तालीम की पैदावार था, गांधी जी, रविंद्रनाथ टैगोर, अबुल कलाम आज़ाद, ये दर्जनों नाम। फिर हमने क्यों अंग्रेज़ बहादुर से कहा कि ये मुल्क छोड़ दो, क्यों तारीखें चली? मैं उसकी तवज्जो यूँ करता हूँ कि हमने ये कहा कि आप बदेशी लोग हैं, ये हमारी मदर वतन है, इस पे हमें हुक्मरानी का हक है। इसी बुनियाद पे हिंदुस्तान तकसीम हुआ। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बना। हमें हक की हुक्मरानी का वो हिस्सा चाहिए जी हाँ, जो हमारा हक बनता है। पाकिस्तान एक फेडरेशन है, यहाँ पश्तून, बलोच, सिंधी, सराइकी, पंजाबी अपने अपने मदर वतन पे आबाद हैं। ये मुल्क तरक्की कर ही नहीं सकता, ये एशिया का टाइगर नहीं बन सकता, ये मुल्क 21वीं सदी के तकाज़ों के मुताबिक कौमों की कतार में सही खड़ा नहीं हो सकता जब तक यहाँ ट्रांसपेरेंट फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान न बने, बिल्कुल, जिसमें बलोच वतन पे बलोच का हक हुक्मरानी तस्लीम हो, पश्तूनख्वा वतन पे पश्तूनों का हक हुक्मरानी तस्लीम हो, सिंध पे सिंध के साइल वसाइल पे सिंधी बच्चों का हक हुक्मरानी तस्लीम हो। यही मिला के फिर हम फेडरेशन पाकिस्तान को चलाएं। और एक बात वाज़ेह है, आइन सोशल कॉन्ट्रैक्ट है। या तो आप ऐलान कर दें कि एक कागज़ का टुकड़ा है, चढ़ो यार। अगर ये एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है तो हमने इसके स्पिरिट में आगे बढ़ना है और इस मुल्क के अवाम को जुल्म, बदबख्ती, भूख, इंसाफ उनको देना है। बिल्कुल। अच्छा बेइंसाफी जी साहब, इसमें कोई दो राय नहीं है। आई एम सॉरी, मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, लेकिन ये हमारा स्टैंड रहा है। इसमें हम जब कहते हैं पता लोगों के पता नहीं क्या हो जाता है। जी हाँ। अच्छा, अब मैं, चूंकि आपने चौधरी निसार की तकरीर नहीं सुनी, मैं आपके लिए, मैं बिल्कुल ये नहीं चाह रही थी कि मैं इस तरह शुरू करूं, लेकिन आपके लिए सुनना बहुत ज़रूरी है कि उन्होंने अब से थोड़ी देर पहले पार्लियामान में क्या कहा है, ताकि आपको अंदाजा हो जाए, उस वक्त जबकि वजीर आजम भी ऐवान में मौजूद थे। जरा सुनिएगा चौधरी निसार अली खान साहब ने क्या कहा। जब पाकिस्तान के सिपाही, पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज, पाकिस्तान के सिविल आर्म फोर्सेस और पुलिस अपना जानों का नजराना देकर पाकिस्तान को सिक्योर कर रहे हैं, हम कंधे से कंधा मिलाकर इनके साथ खड़े हों, क्या ये हम पे लाजिम नहीं है बतौर पार्लियामेंटेरियंस और बतौर अवाम के नुमाइंदे? मगर कल जो यहां से आवाज गई, वो अगर किसी गैर मुल्क के पार्लियामेंट से आती तो वो भी काबिल मुजम्मत थी। और मैं समझता हूं कि ऐसे मौके पर यह बयान देना किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं है। और इसके साथ साथ मैं ये भी मानता हूं कि हमारे दोस्त रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, डेमोक्रेसी की बात करते हैं, मैं उनके उस रोल का एहतराम करता हूं। काश वो इधर बैठे होते तो मैं उनके सामने बात कर रहा होता। जहां मैं उनके उस रोल की कदर करता हूं, वहां यह भी कहता हूं कि अगर वाकई आपका रोल एजेंसियों और इस सिक्योरिटी एजेंसी जो जुल्म से सितम करते हैं उनके खिलाफ है, तो काश इस ऐवान में उनकी आवाज रॉ के खिलाफ भी उठती या एनडीएस के खिलाफ भी उठती, तो फिर मैं समझता कि वाकई। खान साहब, उन्होंने आपका नाम नहीं लिया, लेकिन उन्होंने ये कहा कि काश आप, यानी उनकी आवाज, चूंकि आपके स्टेटमेंट की बात हो रही है तो रॉ के खिलाफ भी उठती। और जी सर, क्या कहेंगे आप? मैं अगर इन एजेंसियों के मुतालिक मेरी राय कोई सुनना चाहे तो ये सारी कातिल एजेंसियां हैं। इन्होंने लाखों लोगों को मारा है, CIA से लेकर आखिर जिस मुल्क में इदारे हैं, ये इनकी ड्यूटियों में है, ये करते रहते हैं। इस पे मैं कौन सा मुफ्ती बना बैठा हूँ? मेरा मतलब ये है, जो कुछ उन्होंने कहा, मैंने कल ये कहा था, आज भी ये कहता हूँ, चौधरी निसार जिंदाबाद, जो कुछ कहते हैं, ये एक कंसिडर्ड ओपिनियन है कि अवाम की तायीद और हिमायत के बगैर कोई फौज, कोई जंग नहीं जीत सकती।
ये मैंने कहा था। और मैंने ये भी कहा था कि कोयटा का ये धमाका कोयटा में नहीं, ये पाकिस्तान पे हमला है, और इसका मुकाबला करने के लिए हमने तमाम पाकिस्तान के अवाम को साथ लेके चलना है। मैंने उसमें अमेरिकन 9/11 का जिक्र किया था कि 5 मिनट में अमेरिका के टीवी पे आ गया कि अमेरिका अंडर अटैक, और फिर जो आसमान में तैयारे थे उनको बाहर भेज दिया गया, जो ज़मीन पे थे उनको बिठा दिया गया, और सारी कौम अपनी मुल्क के हमले के खिलाफ इकट्ठी हुई। मैंने कहा इस स्पिरिट से आगे बिस्मिल्लाह करें। मैंने ये भी कहा था कि मैं इस जंग में सिपाही हूं आपका, लेकिन जब तक आप अपनी आवाम को इत्मीनान में नहीं लेंगे, उसमें मैंने गुनाह ये किया। मैंने कहा कि ये जो कुछ हुआ, इससे 1 महीना पहले हमारे लॉ कॉलेज के प्रिंसिपल को दिन दहाड़े मोटरसाइकिल पे सवार किसी ने गोली मार दी, दिन दहाड़े। कोयटा अलर्ट शहर है, हर गली में सादा लिबास में सिविल और दूसरे इदारे मौजूद हैं, इंटेलिजेंस के मुसल्ला हैं, फिर रहे होते हैं। हर चौक पे मुसल्ला हमारे FC के, जिनका जिक्र जज्बाती अंदाज में निसार भाई ने किया। हम इस बात को जानते हैं, जो लोग मुल्क के लिए खून देते हैं उनकी क्या कदर होनी चाहिए, ये हमें कोई ना बताए। हम शहीदों को उठा उठा के तक गए हैं, और हम साम्राज्यों के खिलाफ लड़ के, हमारे ये 4थी सदी है। हम समझते हैं कि पेट्रियटिज्म क्या है, मदर वतन के लिए लड़ना क्या है, उसके लिए कुर्बानी देना क्या है। और वहाँ एक सिपाही का जो रात के अंधेरे में चौकीदारी करता है, मुल्क की सर्दियों में कुर्बानी देता है, उसकी हम कदर जानते हैं और उसकी हम कदर करते हैं, हर आदमी की बात ही। मैंने ये अर्ज किया था कि जो हमारे प्रिंसिपल को मारा गया, तो हमारी एजेंसियाँ इतनी अहल तो हैं कि उसको फॉलो करते कि ये आदमी कौन है, किस तंजीम का है, करता क्या है, अजाइम क्या है, वो तंजीम उसका मरकज़ कहाँ है, उसके थाने बाने कहाँ मिलते हैं। और मैंने ये भी कहा था कि उस पर फिर हम सबको हमलावर होना चाहिए था, और वी शुड हैव स्मैश्ड इट। दूसरी बात मैंने ये कहा था, कोयटा अलर्ट शहर है, हर दफ्तर में लोगों की तलाशियां ली जाती हैं। आज मैं जब आ रहा था इस्लामाबाद से, तो सुप्रीम कोर्ट के लॉयर्स दर्जनों की तादाद में मेरे साथ थे। हम गए वहाँ लॉयर्स के पास, उनके जज्बात आसमानों पे थे, वो आपके साथी आपको बता देंगे। यही सवाल उनका था कि जब हम जा रहे होते हैं, हमारी तलाशियां ली जाती हैं, और तलाशियां होती हैं, स्कैनर्स होते हैं। अभी ये सवाल है सब मुल्क के लिए, और कोयटा के तमाम शहरियों के लिए सवाल है कि ऐसे क्यों हुआ, कैसे वो आदमी अंदर दाखिल हुआ। तीसरी बड़ी गलती मैंने ये की, जो उनको गलती लगी, मैंने कहा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को, हमारे हुक्मरानों को, इस इंसिडेंट को आप इंसिडेंट ना समझें। 1935 की जलजले के बाद ये कोयटा का सबसे बड़ा सानिया है जी हाँ। और हमारी क्रीम बिल्कुल बर्बाद हो गई है। लोग मरते हैं, कोई आके हमें मार सकता है, कोई खुदा न ख्वास्ता कल आके हमारी पार्लियामेंट में सैकड़ों लोगों को मार सकता है, लेकिन हमारे अक़वाम, हमारी एजेंसियों, हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है, सिविल और आर्म फोर्सेस, उनकी जिम्मेवारी बनती है कि इन लोगों को किसने मारा, ये फुटप्रिंट कहाँ तक जाते हैं। सही बात है। मैंने ये बात की, ये आसमान गिरा, मैंने खुदा पता नहीं क्या कर दी। मैंने ये कहा अच्छा कि इट शुड बी अ टेस्ट केस फॉर एजेंसी। सॉरी सर, आपकी तकरीर जो है वो ऑन एयर नहीं गई, चौधरी निसार की तकरीर ऑन एयर गई, उसके बाद मेरी तकरीर, मैं कहता हूँ, मैंने जो इंटरव्यू दिया था अमेरिका में उसको, जिस पे उन्होंने ह्यू एंड क्राई किया, उसके एक एक लफ्ज को मैं ओन करता हूँ। आप तमाम पाकिस्तान के टेलीविजन पे पश्तों में चलाइए, एक भी बात डेमोक्रेसी के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ, इंसानियत के खिलाफ, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी के खिलाफ हुई, जो चोर की सजा वो मेरी सजा। किसी अखबार ने लिख दिया कि महमूद ने कह दिया कि ये इलाका अफगानिस्तान का है। बाबा कुछ तो एहतियात करो, कुछ तो मालूमात करो। मेरी कल की तकरीर, आई ओन ईच एंड एवरी वर्ड ऑफ इट। आपकी टेलीविजन पे आप लगाएं, पाकिस्तान के अवाम को उनका काजी बना दें। मैं हाजिर, अगर मैंने कोई गलत बात की थी इंटेंशनली या नादानिस्ता, मैं सारी कौम से माफी मांगता हूं। हम बात कर रहे हैं जनाब महमूद खान अचकजई साहब से। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कहीं जाएगा मत। वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे हैं पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह जनाब महमूद खान अचकजई साहब से। गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से जोड़ते हैं जहां से टूटा था। आपने एक गलत बात की, और वो ये बात की, आपने वजीर आजम से कहा
کہ آپ ایجنسیوں سے کہیں کہ وہ تحقیقات کریں اور اگر وہ نہیں کر پائیں تو ان کے سربراہوں کو ہٹا دیں. کیا وزیر اعظم کے پاس یہ اختیار ہے؟ کیا وہ ایسا کر سکتے ہیں؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے پاکستان؟ جب نہیں ہے تو پھر جب نہیں ہے تو دیکھیں امریکہ کا ایک جنرل تھا سینٹریوس تھا، کیا نام تھا، اس نے عراق کی ایسی کی تیسی کر دی. پھر اس کو افغانستان میں آ کے امریکیوں نے لگایا. پھر یہاں سے اس کی خدمات میں امریکن پوائنٹ آف ویو سے اس کو سی آئی اے کا چیف بنا دیا گیا. چودھری صاحب کو بتا دیجئے کہ پیٹریاس سی آئی اے کا چیف تھا. 1 مہینہ یا 2 مہینے اس نے سروس کی تھی. انٹیلیجنس ایجنسیوں نے، معافی چاہتا ہوں بھی اب میری بیٹی کی مانند ہے، اس کو ایک ٹیلی فون دکھایا کہ ایک لیڈی سے آپ کا ٹیلی فون چلتا ہے، کیا خیال ہے؟ اسی دن اس نے ریزائن کیا. پیٹریاس جس نے عراق میں امداد کی تھی، کمال کیا تھا امریکن پوائنٹ آف ویو سے، افغانستان میں تو بہت بڑا جبر ظلم جو بھی ہماری نگاہ سے تھا، ان کی نگاہ سے وہ ہیرو تھا. سی آئی اے کا چیف بنا. ایک ٹیلی فون پہ جسٹ دکھا دیا اس کو کہ یہ ٹیلی فون تیرا ہے. اس نے کہا یس. پھر کیا خیال ہے؟ اس نے کہا ریزائن. بات یہ ہے یہاں 100 آدمی مرے ہیں اور اس کو ہم ٹیسٹ کیس بنائیں اور ایجنسیاں اس کا تحقیقات نہ کریں تو پھر کیا ان کو ایجنسی کے سربراہوں کو یا جو ہمارے کارندے ہیں ان کو کام کرنے کا حق ہے؟ اگر اس طرح نے چلانا ہے بسم اللہ بسم اللہ. لیکن خان صاحب لوگوں نے ووٹ تو ثناء اللہ زہری کو دیے نا سر، ووٹ تو وزیر اعظم نواز شریف کو دیے، اس لیے جواب دہ بھی ان کو ہونا پڑے گا نا. اگر انہوں نے اپنے ہاتھ سے اختیار دے دیا کسی اور کو. میں کوئی پاگل ہوں؟ انٹیلیجنس ایجنسیز، آپ جرنلسٹ ہے، آپ کی ایک ڈیوٹی ہے. چودھری نثار ایک پالیٹیشین ہے، وزیر داخلہ ہے، اس کی ایک ڈیوٹی ہے. نواز شریف وزیر اعظم ہے، اس کی ایک ڈیوٹی ہے. ایک پولیس سپاہی ہے، اس کی ایک ڈیوٹی ہے. ہم نے ہر ایک نے اپنے فریم ورک میں اپنے پیشے میں اس ملک کی خدمت کرنی ہے. یہ ہماری ڈیوٹی ہے، کسی کا احسان نہیں ہے. اگر آپ اچھی ڈیوٹی کریں گے آپ کو بہترین سویلین ایوارڈ مل جائیں گے، آپ کو سراہا جائے گا. اگر میں کوئی چودھری نثار کچھ کر دیں، اس نے ڈائریکٹ مجھ سے، میں پھر بات پھر کروں گا. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی اس میں پڑھنا نہیں چاہتا. بات یہ ہے ہمارا ملک ہے. چودھری نثار سے کہہ دیجئے، ساری پارلیمنٹ سے کہہ دیجئے، میاں صاحب سے کہہ دیجئے، ساورن جو ہماری آرم فورسز ہیں، ہمارا ایک آئین ہے. اس کے اسپرٹ کے خلاف جو بھی کام ہوگا کیا وہ صحیح ہے؟ چودھری نثار صاحب سے پوچھتا ہوں، آئین کی اسپرٹ کے خلاف جو بھی بیان ہوگا اس سے شکوک و شبہات جنم لیں گے. ہمارے آئین میں ہم سب نے ایک الف اٹھایا ہے. چیف جسٹس نے اٹھایا ہے، پارلیمنٹ کے ممبر نے اٹھایا ہے، پولیس سپاہی نے اٹھایا ہے، آرمی سپاہی نے اٹھایا ہے. ہم نے ہر ایک نے اپنے آئین کی حلف کا خیال رکھنا ہوگا. اور اگر ہم یہ نہیں کریں گے، ہمارا یہ فیڈریشن کی یہ جو زنجیر ہے جس پہ ہم بندھے ہوئے ہیں، رول آف جو ہمارے سوشل کانٹریکٹ ہے، یہ ڈیمیج ہوا. پاکستان کے بڑے خطرناک حالات ہیں. خدا وہ دن نہ لائے. میں کسی کو چیلنج نہیں کرتا. پاکستان بڑے خطرناک اس میں ہے. اس کے لیے میں نے تجویز کی تھی، ریکویسٹ کی تھی اسپیکر صاحب سے کہ مہربانی کر دیجئے جوائنٹ سیٹنگ بلائیں تاکہ ہم سب مل کر، میں نے یہ بھی ریکویسٹ کی تھی، ججوں کو بلائیں، آرمی والوں کو بلائیں، جرنلسٹ کو بلائیں، ہم سب مل بیٹھ کے بات کریں اور اس ملک کی جس کو چیلنجز ہیں ان کا مقابلہ کریں. یہ ہم نے کبھی نہیں کیا. میں نہیں کر سکتا نثار بھائی. خان صاحب ایک بات کو غیر آئینی. جی آپ نے کل کہا کہ ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہم کسی کی پراکسی وار تو نہیں لڑ رہے. تو یہ ظاہر ہے کہ جس طرح سے یہاں پہ بہت سے حملے، میں نے یہ کہا تھا کہ میں نے یہ بھی الفاظ استعمال کیے تھے کہ ماضی میں جو کچھ ہو چکا ہو چکا. خدا کے لیے یہ پراکسی وارز کے لیے ہمارا ملک میدان جنگ نہ بنے. جو یہ لڑائیاں لڑنا چاہتے ہیں ان کے پاس فوجیں ہیں، ان کے پاس ادارے ہیں، ان کے پاس تیارے ہیں، خود جا کے لڑے. اور یہ بات کہ بابا میں نے یہ بات کی تھی، میں پوری ایمانداری سے یہ کہتا ہوں، اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ یہاں یہ پراکسی وار نہیں ہوئی ہے کہہ دے. پھر میں نے یہ کہا تھا، اس کو غلط انداز میں لیا گیا. آج چودھری نثار ہمارے وزیر داخلہ ہیں. میں ان کو ایک سوال، چمن شہر ایک چھوٹا شہر ہے، میں نے باتیں نہیں کی تھی. چمن ایک چھوٹا شہر ہے، چمن کے سارے لوگ لاکھوں آبادی وہ سن رہے ہیں.
ڈپٹی کمشنر آفس سے آدھے کلومیٹر پہ، اور ہماری جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں یہ ان سے بھی تقریباً آدھے کلومیٹر پہ تمام شہر کہتا ہے کہ یہاں ہیں لوگ جو انسانوں کو اغوا کرتے ہیں اور پھر ان سے رینسم کے لیے پیسے لیتے ہیں. کیا یہ کام میری آشیرواد کے بغیر ہو سکتا ہے؟ جائیں آپ شیون میں پوچھیں. آج اس مہینے میں 4 آدمی اغوا ہوئے، 2 کروڑ روپے لیے گئے. ابھی 12 دن پہلے ایک پنجابی بولنے والا ڈاکٹر اغوا ہوا، اس کا بھائی میرے پاس آیا. دن دیہڑے یہ ٹھیک ہے میں اغوا ہو جاؤں گا، لیکن یہ ہماری سول اور آرمڈ فورسز کی ایجنسیوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ کوشش کریں کہ محمود کو کس نے اغوا کیا. اچھا خان صاحب ایک یہ اور آپ اپنی پہ کریں بہت گے؟ ایک سر آپ کے اوپر اور بہت زیادہ اعتراض ہو رہا ہے اور تنقید ہو رہی ہے کہ خود آپ حکومت ہیں، ٹریجری بینچز پہ بیٹھتے ہیں، آپ کے بھائی گورنر ہیں، آپ کے بھائی وزیر ہیں، آپ کے دوست، آپ کے رشتہ دار سینیٹر ہیں اور بہت سارے اعلیٰ عہدوں پہ ہیں، تو پھر بھی آپ جواب حکومت سے مانگ رہے ہیں. آپ تو خود جواب دیں ہیں سر وہاں پہ. میں نے یہی کہا تھا، میں نے جب کہا تھا کہ سول اور ملٹری تمام ایجنسیز ان کے لیے یہ کوئٹہ کا کیس ٹیسٹ کیس ہے. اگر یہ غلط ہے آپ آئیں، چودھری صاحب بھی آئیں، آپ بھی ساتھ آ جائیں اور یہاں بار میں لوگوں کو سنیں. آپ کو سننے کی طاقت نہیں ہوگی کہ لوگ کیا کہتے ہیں. ابھی بار کے لوگ آئے تھے میرے ساتھ، ہم گئے وہاں، جوان وکیل جو کچھ کہہ رہے تھے وہ ایک فکرہ کوئی برداشت نہیں کر سکے گا. آسمانوں پہ تھے لوگوں کی جذبات. آئیں ان سے کہیں تو پھر آپ وہ کہیں گے پھر کیا حکمرانی. ہمارے یہاں سویلین ہر آدمی بس پروفیسر بن کے آ جاتا ہے. میں شریف آدمی ہوں، میں لوگوں کے روم کہتے ہیں کہ دوسروں کے ایوب چھپانے کی طرح کے لیے آپ کو رات کی طرح ہونا چاہیے. میں دوسروں کے ایوب نہیں وہ کرتا. یہ ہمارے ریسانی صاحب غریب، یہ جو بہت بڑے پیسوں کا جو سکینڈل ہے، کیا وہ یہ اکیلا کر سکتا تھا؟ واز اٹ پاسبل؟ وہ سب اس بلا میں لگے ہوئے ہیں، اس چوری کی ساری اس غریب پہ ڈال رہے ہیں. خالد لانگو پہ. خالد لانگو غریب ہے کیا؟ غریب چھوٹا بچہ. ریسانی یہ کر سکتا تھا؟ نہیں، ریسانی سے اوپر کے ساری بیوروکریسی شامل ہے اس میں. اس کو چھپانے کے لیے نئے تھیوریز بناتے ہیں. جی یہ سپیک پہ بابا سپیک، میں نے کل یہ بھی کہا تھا کہ یہ سپیک کا دفاع بھی ہم کریں گے. آئیں سپیک پہ ہماری میٹنگ ہوئی تھی. میاں محمد نواز شریف نے تمام میٹنگ میں کہا تھا کہ ویسٹرن روٹ کو پرائرٹی دی جائے گی. بسم اللہ دے دیجئے. وہ خٹک جو ہے ہمارا پشتونخوا کا، وہ بلوچستان کے لوگ، ہم پشتون بلوچ سارے دن رات اکٹھے کھڑے ہو کر سپیک کا وہ کریں گے، دفاع بھی کریں گے، مگر خان صاحب اس کے لیے بات بھی کریں گے. ایک تو ہمارے ہاں یہ دستور نہیں ہے، یہ روایت نہیں ہے کہ اتنا بڑا سانحہ ہو جائے کوئی استعفیٰ دے دے. آپ کے بھائی ہیں گورنر، کیا وہ استعفیٰ نہیں دے سکتے تھے؟ کوئی آپ کے دوسرے بھائی وہ استعفیٰ نہیں دے سکتے تھے؟ کوئی وزیر داخلہ استعفیٰ نہیں دیتا؟ سر یہ کیا ہے؟ کون ذمہ داری لے گا اس کی؟ کوئی تو ذمہ داری میرا نہیں. مطلب سر میں عرض کر رہا ہوں، جی مجھے اپنے دوستوں پہ، اپنے ساتھیوں پہ، میں خاندان تو نہیں کہوں گا، مجھے ان پہ بھروسہ ہے. اگر ان کا اس ذمہ داری میں عشر عشیر ہوتا وہ اسی دن گھر چلے جاتے. مگر ان کے پاس کوئی پاورز نہیں آپ کے خیال میں؟ گورنر کیا ہوتا ہے ان معاملات میں؟ یہاں تو جو بھی ذمہ دار لوگ ہیں وہ جو بھی ہیں آپ جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں. یہ بات اس طریقے سے نہیں ہوگی، الفاظ کو ڈسٹارچ کرنا اور پھر جذبات میں لانا کہ ہم خدا نخواستہ پلانی ایجنسیوں کے خون کو یا پلانی سپاہیوں کے خون کو ہم اہمیت نہیں دیتے. یہ کوئی پاگل ہوگا جو ایسے یہ سوچتا ہوگا یا کرتا ہوگا. اب کیا کر رہے ہیں؟ کس کی یہ لڑائی ہم کیسے جیتیں گے؟ 1 لاکھ سے اوپر، 1 لاکھ سے بھی اوپر ہیں. دہشت گردی کی نتیجے میں مرنے والوں کی تعداد ہمارے اگر آپ وزیرستان کو شامل کر دیں، تھرا کو شامل کر دیں، جو فاٹا ہے اس کو شامل کر دیں، پھر پاکستان کو شامل کر دیں، یہ تعداد لاکھ سے اوپر ہو جاتی ہے، 2 لاکھ ہو جاتی ہے. ہم تیار ہیں، کمان آئیے. اس مینیے کا ہم نے مقابلہ کرنا ہے لیکن ایمانداری سے. میرا ایمان ہے کہ
اس ملک میں کوئی بھی اگر ہم اپنی ڈیوٹی کریں کوئی بھی کسی کو اغوا نہیں کر سکتا, اور اگر کرے گا ود ان اے ویک, ود ان 2 weeks پکڑا بھی جائے گا, مارا بھی جائے گا. میں سوال کرتا ہوں چودھری نثار صاحب سے, وہ کوئٹہ 12 گلیوں کا شہر ہے, اس میں کم از کم 2000 سے اوپر آدمی مارے جا چکے ہیں. گوالا, راج, مستری, دودھ, حجام, ہمارا چیف سیکرٹری بڑا وہ بنتا ہے, کوئی رابرٹ سنڈیمن بنتا ہے, اسے آپ پوچھ لیجئے 2000 لوگوں کے قاتلوں میں سے کتنے قاتل اپنے مارے ہیں یا پکڑے ہیں. یہ کوئی جنات مارتے ہیں, جنات آتے ہیں, یا پھر یہ ہم یہ کر سکتے ہیں, لیکن جو کام ہمارا نہیں ہے ہم یہ کام اس وقت کریں گے جب ہم سب ایک پیج پہ ہوں گے. یس, ہم آپ کے ساتھ ہیں, آئیے بسم اللہ کریں. تو اس کا مطلب ہے کہ سب ایک پیج پہ نہیں ہے. خان صاحب تو یہ ڈرامہ کیوں کر رہے ہیں سول ملٹری کہ ہم سب ایک پیج اپنے پہ گھوڑے پہ سوار ہے, جی, ہر ایک گھوڑے پہ سوار ہے, ہر ایک اپنا گھوڑا ہے. اسی لیے میں بار بار کہتا ہوں, میں نے اسمبلی میں بار بار کہا کہ خدا کو مانیے, پارٹیزن وارز اور ٹیررزم کی وارز عوام کی حمایت کے بغیر نہیں جیچی جا سکتی. آئیے ہم بیٹھے بسم اللہ کریں, آپ اپنی ڈیوٹی کریں, ہم اپنی ڈیوٹی کریں گے. 20 کروڑ انسانوں میں یہ طاقت ہے, 20 کروڑ انسانوں میں یہ ہمت ہے, لیکن ان کو آپ نے یہ بھروسہ دینا ہوگا کہ واقعی ہم اس مینیک یہ ہو یا کوئی اور ہو, ہم اس کا علاج کرنا چاہتے ہیں. ہم بات کریں جناب اچکزئی صاحب سے اور ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں. بریک کے بعد کچھ اور بہت اہم سوال ہیں جن پہ ان کا جواب ضروری ہے. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں جناب اچکزئی صاحب سے. یہ بتائیے کہ سی پیک کے آپ نے خود بات کی کہ ہم اس کے تحفظ کے لیے تیار ہیں. ظاہر ہے کہ ایک بڑا منصوبہ ہے, سازشیں بھی ہو رہی ہیں. آپ یہ بتائیے گا کہ اس پورے سی پیک کے اندر وکلا کیسے آ گئے؟ یہ جو آخری یہ جو دھماکہ ہوا ہے, جو اتنے شہید ہوئے, 70 سے زائد ہمارے وکیل, وہاں پہ پورا ایک برین جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے, یہ کیسے نشانہ بن گئے سی پیک کا سر؟ نہیں, میں یہ نہیں کہتا, میں نے کب کہا ہے, لوگ یہ کہتے ہیں. یہ میرا سوال ہے آپ سے, یہ میں جاننا چاہتی ہوں کہ یہ کیسے آگے اس کا نشانہ بن گئے. میں اس کا ایکسپرٹ تو نہیں ہوں, میرے تو رونا یہ ہے کہ ہمارے بچے مرے ہیں, مرتے ہیں لوگ, دھماکوں میں مرتے ہیں, جنگوں میں مرتے ہیں. اس کا کھوج کون لگائے گا؟ میں ایک ایکسپرٹ نہیں ہوں. کوئٹہ کا ایک بلوچ, پشتون, سندھی, ہندو, مسلمان وکیل اس کا ایکسپرٹ نہیں ہے. اس کے لیے جو ایکسپرٹ لوگ ہیں ان کو لوگ ایجنسیاں کہتے ہیں. وہ فالو کر دیں, بتا دیں ملک کو, ساری دنیا کو. جس ملک نے کیا ہے اس کا نام لے لیں, جس ادارے نے کیا ہے وہ نام لے لیں, اور جو دنیا میں پھر الزامات لگاتی ہے اس کا کوئی جواب دے دیں. ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ایسا نہیں ہے کہ یہ ملک ہمیں پیارا نہیں ہے. یہ ملک ہمارے قبرستان یہاں ہیں, ہمارے گھر یہاں ہیں, ہمارے باپ دادا کے ہڈیاں یہاں ہیں. یہ ملک ہم اسے بالکل ٹرو معنی میں مدر وطن سمجھتے ہیں. اور مدر وطن کا سودا ہم نے انگریزوں سے نہیں کیا, اس سے پہلے بھی بہت ضرور آئے, ہم نے ان سے نہیں کیا. راہ پتہ نہیں کیا بنائے. راہ کو تو جو ہمارے 2-4 چینل ہیں, راہ کو تو ان کے لیے بالکل گولڈ میڈل بھیجنے چاہیے. جتنا پروپیگنڈا 3-4 چینل راہ کا کر رہے ہیں, یہ تمام دنیا میں راہ نے اپنے لیے یہ کام نہیں کیا ہوگا. راہ ہمیں پتہ ہے راہ کیا ہے. راہ کشمیر میں کچھ نہیں کر سکتی, اور ہر بات راہ. ٹھیک ہے, لوگ کریں گے, راہ بھی ہے, موساد بھی ہے, CIA بھی ہے, روسیوں کا ادارہ بھی, فلانا بھی, ہمارے بھی ہیں. ہماری بات یہ ہے, آئے اس ملک کو ایک صحیح معنوں میں, سیدھی بات ہے, جس سوسائٹی میں انصاف نہیں ہوگا وہ سوسائٹی نہیں چلتی. 2 بھائیوں میں انصاف نہیں ہوگا, 2 بھائی لڑیں گے. انصاف تو نہیں ہے. انصاف جی جیسے آپ نے فارن پالیسی کی بات کی, فارن پالیسی کس کے ہاتھ میں ہے, کون بنا رہا ہے؟ پھر افغانستان میں بلا شبہ APS کا حملہ, وہاں سے لوگ آئے, ماسٹر مائنڈ تھے. یہی بات میں نے یہی گناہ میں نے کل کیا تھا. یہی گناہ میں نے کل میری تقریر اردو میں ہے. میں کہتا ہوں بالکل تمام پاکستان کے چینل چلائیں, پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ, وکیل, غریب, امیر, ہندو, سکھ, مسلمان, سب سنیں.
اس میں ان نقطوں کی طرف میری توجہ جو خدا نخواستہ ان کے خیال میں پاکستان کے خلاف ہوں. میں معافی مانگنا نہیں، بہت سارے کچھ کر لوں گا، لیکن جب ایک سچی بات ہم وہاں نہ کہیں پھر ہم کس طرح چلائیں گے؟ اصل میں آپ کا جو گزشتہ انٹرویو تھا افغانستان میں، وہ بھی اس کو بھی ظاہر ہے کہ وہ ایک خاص پیرائے میں لیا گیا، اور اس کے بعد کل کی تقریر، تو یہ ایک بہت ہی زیادہ ابہام پیدا ہو گیا. خیر پتہ نہیں اچکزئی صاحب کب تک ہم سٹیمپ لگواتے رہیں گے، کیا محب وطن ہے یا آپ لگوائیں گے، لیکن بتانا تو پڑے گا سر لوگوں کو کہ آپ کا کیا مطلب تھا. میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں، آسما بی بی، جتنی بھی ہماری خواتین اینکرز ہیں، آپ سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں اس کا کیسٹ اٹھا کے آپ سب سن لیجئے، آپ کا فیصلہ مجھے قبول. اگر اس میں ذرا بار ایسی بات تھی جو آپ نے غلط سمجھی، اب یہ کیسے ہوگا؟ اگر چودھری نثار نے سفید کپڑے پہنے ہوں اور میں کہہ دوں کہ تیرے کپڑے سفید ہیں، وہ برا مانے، یہ تو میں کہوں گا. صحیح. تو یہ جیسے اب یہ بہت سارے افغانستان کے حوالے سے تھا، افغان مہاجرین کے حوالے سے بیان تھا. اچکزئی صاحب میں تو بڑی کوشش کرتی رہی کہ آپ سے بات نہیں ہو پائی، لیکن وہ بیان آپ نہیں چاہتے ایک بی جی بی وہ نے واپس جائیں، ان کو یہاں پہ جی خطرہ تو ہے کسی حد تک. ایک بی بی نے ٹیلی فون کیا تھا اشنا ریڈیو سے، اس کا یعنی ہمارے لوگ تکڑے ہیں، وہ پشتو میں اٹھا لیجئے، وہ خود سن لیں. سارے فسانے میں جس کا ذکر نہیں تھا وہ کسی کابل کے اخبار نے چھاپ دیا، اور یہاں بن دے کے لوگ چل پڑے، میرا راہ کا ایجنٹ فلانا بابا، میں ایجنٹ ہی میں نے. ٹھیک ہے، بس زندہ باد، آپ کہیں، بس آپ کا حق ہے، آپ کا حق ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اگر راہ کی ایجنٹی یہ ہے، جی اگر راہ کی ایجنٹی یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں پاکستان ایک ٹرانسپیرنٹ فیڈریشن ہونا چاہیے، اگر راہ کی ایجنٹی یہ ہے کہ سندھ کے ساحل و وسائل پہ سندھ کے بچوں کا پہلا حق آئینی طور پہ تسلیم کیا جائے، اگر راہ کی ایجنٹی یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ بلوچ کے وسائل اور وسائل پہ اس کے بچوں کا مقدم اور مقدس حق تسلیم کر لیجئے، اگر راہ کی ایجنٹی ہے کہ پشتونخوا وطن کے وسائل پہ پشتونخوا کے بچوں کا وہ تسلیم کر لیجئے، اور پاکستان کو ایک ایسی فیڈریشن بنائیے جس میں بائی بندی ہو، انصاف ہو، کسی فرد کا فرد پہ ظلم نہ ہو، کسی فرقے پہ فرقے ظلم نہ ہو، لوگوں کی زبانوں کی قدر کریں. آئیے پاکستان کو بنا. اگر یہ راہ کی ایجنٹی ہے، یہ تو اچھی ایجنٹی ہے میرے خیال میں، اچھی خان صاحب بالکل. خان صاحب آپ وزیر اعظم سے کیا سوچا توقع جا رکھتے سکتا ہیں؟ ہے. سر آپ وزیر اعظم سے کیا توقع رکھتے ہیں؟ آج بھی انہوں نے تقریر تو کی، اس میں بھی این ڈی اے اور اس کا ذکر نہیں کیا، لیکن سیاسی لوگوں کی غلطیاں تو ہیں نا سر. جی میں وزیر اعظم سے، میں کون وزیر اعظم سے، ہمارا آئین وزیر اعظم کو جو حیثیت دیتا ہے، آسما بی بی آپ سے لے کر آرمی چیف تک، آپ سے لے کر چودھری نثار تک، آپ سے لے کر مجھ تک، ہم نے اس کا احترام کرنا ہے. آئین میرے لیے نواز شریف ہے، وہ نہیں ہے کہ نواز شریف سے میرے خالہ زاد ماموزاد ہے. نواز شریف وہ پنجاب کا وہ آدمی ہے جو اپنے تجربے میں یہ سیکھ چکا ہے. میں غلط ہوں گا کہ پاکستان کے چلانے کا واحد راستہ ٹرانسپیرنٹ ڈیموکریسی ہے. جب تک نواز شریف اس ایجنڈے پہ ہے، چاہے تمام پاکستان اس کا ساتھ چھوڑ دے، میں نہیں چھوڑوں گا. میں نے اس کو کہا بھی ہے، آج آپ کے چینل کے ذریعے اس سے کہہ رہا ہوں کہ جمہوریت کی مضبوطی، آئین کی بالادستی، آئین، پارلیمنٹ، ہر ادارہ اپنے اپنے فریم ورک میں، لیکن سب پارلیمنٹ کے تابع. اوریجن آف پاور شوڈ بی پارلیمنٹ. اس کے لیے میں آپ کے توسط سے میاں صاحب سے کہتا ہوں کہ جب ان کا جی چاہے پشتونخوا ملیون پارٹی پشتون وطن میں ان کے لیے جلسے بھی کرے گی، ان کے ساتھ ہوگی، جلسے، جلوس، سب زندہ باد. یس خان صاحب، اسی لیے لوگ سمجھ رہے ہیں کہ جو آپ نے کہا ہے وہ میاں صاحب نے آپ سے کہلوایا ہے، یعنی یہ بھی کمنٹس آئے ہیں. میں وہ آدمی نہیں ہوں. میرا نام محمود ہے، اور اگر کسی چیز کا خیال نہ رکھوں، مقام محمود قرآن کریم میں بہت اونچا ہے. جی ہاں. مجھے اس نام کا اور خیال رکھنا پڑے گا. میں کسی کے کہنے پہ کبھی نہ اس کو قسم دے دیجیے.
कल किसी ने कहा था पता नहीं क्या क्या मराहत और पता नहीं क्या क्या, कसम दे दें उनको। लेकिन अभी जगदीश साहब इस पे बीमारी लोग से कह आए रहे हैं। हैं कि सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप जो है वो बिगड़ गया है, यानी इस बयान के बाद, आपकी इस तकरीर के बाद इसको इस पहनावे में भी लिया जा रहा है। आपको नहीं लगता कि बड़ा नाजुक सा ताल्लुक है? मैं तोबा तोबा, मैं माफी मांग लूंगा, मैं माफी मांग लूंगा नवाज शरीफ से भी और राहिल शरीफ से भी। मैं तो ये कहता हूँ सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप मस्ट बी वो जो आइन कहता है, बस जो आइन कहता है। सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप मस्ट बी वो जो आइन कहता है। यहाँ से मैं सलूट मारूंगा राहिल शरीफ को, आपको, मियाँ साहब को। जो आइन रिलेशनशिप तय करता है उस रिलेशनशिप को हम आगे बढ़ के ले जाएं। जिंदाबाद आइन तो सर बहुत कुछ, आइन तो वजीर आजम को बाइख्तियार कहता है। आइन तो कहता है कि हर चीज वजीर आजम के हाथ में होगी जो मुंतखब है। ऐसा तो नहीं है इस मुल्क के अंदर। ये कैसे होगा? ये ख्वाब आप देख रहे हैं कब पूरा होगा? आइन की इंटरप्रिटेशन सुप्रीम कोर्ट ने करनी होती। मैं सुप्रीम कोर्ट का जज हूँ। सर एक अवाम की अदालत भी तो है, एक समझता अवाम हूँ की अदालत भी कि तो ये है। आइन जो रोल हमें देता है, अभी अगस्त का महीना है, अभी लोग कह रहे थे कि 14 अगस्त को फाटा के मुतालिक इस्लाहत का ऐलान होगा। ये कैसे होगा? करोड़ों लोग हैं, आप लोगों को पूछे बगैर, लोगों की राय मालूम किए बगैर इस किस्म के फैसले करेंगे तो बर्बादी होगी। मैंने बार बार कहा है, पता नहीं लोग क्यों मुझे छेड़ते हैं। उस जर्नेल का, उस सिपाही का जो अपने हदूद में रहते हुए वतन के लिए कुर्बानी देता है, सिपाही से लेकर जर्नेल तक, आई सलूट। यहां से आपके उस पे। और जो सिपाही, जो पॉलिटिशियन, जो मुल्ला, जो पीर, जो जर्नेल आइन की खिलाफ वर्जी करता है, आई एम सॉरी, ये मेरा ओपिनियन है। इस पे अगर कोई मुझे मारना पीटना चाहता है, आई एम सॉरी, बस ठीक है, मैं गरीब आदमी हूँ, गुजारा कर लूंगा। अच्छा जी मैं साहब, तो- हम आखिरी तो सवाल है आपसे सर पता कि नहीं ये कितने जो जेल सूरत-ए-हाल है, तकलीफें कह वो सह के कभी पता नहीं, एक बात कह दूं, जी लोग पता नहीं क्या कहते हैं, आज पता नहीं उसका आ गया, किसी ने मैं वो कहा था, मुझे नहीं पता कि मियाँ नवाज शरीफ, चौधरी निसार, राहिल शरीफ, शेख रशीद, इन्होंने ये किया होगा या नहीं। मेरे वालिद मेरे पैदाइश से 5 मिनट बाद जेल चले गए थे, और मेरे उनके बड़े भाई अब्दुल खान हमारे वालिद की तरह थे। हम स्कूल में थे, स्कूल में बच्चे थे, मुझे याद है। शायद उनसे कह दीजिए, जब तक मैं मैट्रिक में था, पाकिस्तान का तराना हम 3 बच्चे वो करते थे, उनमें मैं शामिल था। पता नहीं राहिल शरीफ ने ये काम किया होगा, निसार ने किया होगा, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ ने किया होगा, शेख रशीद कश्मीर का जो मुजाहिद है इसने किया होगा नहीं। मैं बिल्कुल, अगर ऐसे होता हमें कह दिया जाता कि यार क्या करते हो, पाक सरजमीन शादबाग। मैं बचपन में, अब रिकॉर्ड देख लीजिए, ये मैं किसी पे एहसान नहीं करता है, यानी जिस घर में खुदा न खास्ता इस किस्म के वो हो, जरासीम हो, जी हाँ, उनके बच्चे पाक सरजमीन शादबाग देख लीजिए। मुझे नहीं पता कि वो किसी और क्या होगा, नहीं क्या पाक सरजमीन शादबाग उस वक्त कहूँगा, उसका मजा आएगा जब यहाँ का हर सिटीजन इक्वल बिफोर लॉ होगा। बिल्कुल। अभी बलोच भाई हमारे वो हैं, कहते हैं पता नहीं क्या हो रहा है, सुई गैस 60s में निकली, जी खत्म होने वाली है। सुई के नजदीक मर्री बुकची माएँ अब भी तवे पे रोटी पकाती हैं। ये आपका अप्रोच होगा, ये आपका पाकिस्तान होगा, जी तो आपको सर, सिंधिक आने कौन देगा, आपको फलानी जगह कौन जाने देगा। फिर ये गरीब लोग, ठीक है बाई फोर्स अगर आप कहलवा दे, वो फिर कैसे कहेंगे पाक सरजमीन शादबाग। ठीक सर। ने कल की तकरीर जो थी चकजई साहब की, वो नहीं सुनी थी पार्लियामेंट के हवाले से, आपने चौधरी साहब की सुनी और बाकी ओपिनियन भी। हमने सिर्फ आपको दूसरा रुख, यानी उनका पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने रखा है, और उन्होंने क्या कहा वो आपने सुना, और अब फैसला भी आप कीजिए कि वो गलत है या सही। जो भी बात है वो आइन के लिए है और आइन की सरबुलंदी के लिए है। हम यहाँ बैठ के किसी को फतवा नहीं दे सकते कि कोई मुहिब्बे वतन है या गद्दार है। गुफ्तगू भी आपने सुनी है, आप देख लीजिए, फैसला आपका।